बड़ी ईद के बाद पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में एक नई तेजी और शिद्दत के आसार नुमायां नजर आ रहे हैं। इसकी बुनियादी वजह आने वाला वफाकी बजट और मुमकिना 28वीं आईनी तरमीम है। आइंदा बजट की बात की जाए तो बज़ाहिर एक ऐसे माशी फ्रेमवर्क के तहत तश्कील दिया जा रहा है जिस पर IMF की शराइत और मालियाती दबाव का गहरा असर मौजूद है। इस सूरत हाल में ये खदशा जाहिर किया जा रहा है कि बजट में टैक्सेस में इजाफा, सब्सिडीज़ में कमी और महंगाई को कंट्रोल करने के नाम पर मज़ीद सख्त माशी फैसले सामने आ सकते हैं, जिसका बराह रास्त बोझ आम शहरी पर पड़ने का इम्कान है। ऐसे माहौल में अपोजिशन बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी हिकमत अमली क्या होगी, क्योंकि तहरीक इंसाफ की जानिब से माजी में इख्तियार की गई एहतजाजी सियासत के तनाजुर में यह तवक्को की जा रही है कि पार्टी इस बार भी महंगाई, माशी दबाव और अवामी मुश्किलात को बुनियाद बनाकर सियासी मैदान में मुतहर्रिक हो सकती है। ताहम पहले की तरह इस मरतबा पार्टी अंदरूनी तौर पर वाज़ेह तकसीम और तंजीमी बेचैनी का शिकार दिखाई देती है और एक तरफ बानी PTI की सियासी हिकमत अमली और उनकी रिहाई का बयानिया मरकज़ी हैसियत रखता है, जबकि दूसरी जानिब पार्टी की अमली क़यादत और मुख्तलिफ धड़े बाज़ औक़ात एक मुतफ़िक़ा हिकमत अमली पर यकजा दिखाई नहीं देते और इस दाखिली कशमकश ने पार्टी की मजमूई सियासी रफ्तार को भी मुतासर किया है। ख़ास तौर पर KPK में सियासी सूरत हाल मज़ीद पेचीदा नज़र आती है, जहाँ वज़ीर आला KPK सुहेल आफरीदी के हवाले से मुख्तलिफ आरा सामने आ रही हैं, मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं, कयासराइयाँ भी हैं, अफवाहें भी हैं, परफॉर्मेंस पर भी बात हो रही है, मैनेजमेंट और गवर्नेंस के ऊपर भी बात हो रही है और फिर बजट को लेके भी कुछ खदशात KPK के अंदर भी मौजूद हैं। शफी जान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम शफी जान, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस। ईद उल अज़हा और एक और ईद बानी PTI के बगैर है। अब इस ईद पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या स्ट्रैटेजी है? ईद से पहले हमने सुना था कि एक एहतजाज है और वो महंगाई के इशू के ऊपर होगा, पब्लिक इशूज़ के ऊपर, रियल इशूज़ के ऊपर होगा, वो देखने में नहीं आया। तो अब क्या प्लानिंग है, क्या स्ट्रैटेजी है सर? सबसे पहले आपका शुक्रिया। जहां तक तहरीक के हवाले से आपने जिक्र किया, ईद के बाद 2 जून जो कि ट्यूसडे बनता है, इंशाल्लाह तमाम तर पार्लियामेंटेरियंस अडियाला के सामने आएंगे, इज़हार यकजहती करेंगे इमरान खान साहब से, क्योंकि पिछले 200 दिनों से इमरान खान साहब आइसोलेशन में है। 6 महीने से कोई मुलाकात नहीं हो रही, ना बुनियादी हक उनको मिल रहा है, ना तभी सहूलत मिल रही है, ना बहनों से मुलाकात हो रही है, ना वकला की मुलाकात हो रही है। तो तमाम तर चीज़ों के खिलाफ आप देखेंगे कि एक बहुत बड़ा नंबर वहां पे मौजूद होगा। लास्ट ट्यूसडे जिस तरीके से CM अफरीदी साहब को रोका गया इस्लामाबाद इंटर होने से, क्योंकि अक्सर हम तारिक साहब जो है वो चक्री का रूट यूज करते हैं, चक्री का रूट को पहले इन्होंने ब्लॉक किया, फिर हमारे पास एक ही रास्ता बचता था, वो इस्लामाबाद का था कि हम इस्लामाबाद से होके पेशावर रोड पे जाते और वहां से अडियाला जाते। लेकिन इस्लामाबाद एंट्री से पहले 26 नंबर चुंगी पे इन्होंने ट्रक खड़े किए और एक इलेक्टेड CM को वहां पे रोका और फिर वहां पे ही एहतजाज शुरू हुआ। रोड हमने ब्लॉक नहीं किया, रोड जो है वो गवर्नमेंट ने ब्लॉक किया। फिर 2-2:30 बजे तक वहां पे धरना जारी रहा, फिर रबर बुलेट्स फायर की गई, लाठी चार्ज हुआ, गिरफ्तारियां हुई। अब धरना जो है वो 2 बजे कॉल ऑफ किया गया और इसके अगले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बताया गया कि 2 जून को दोबारा तहरीक इंसाफ अपनी भरपूर ताकत से अडियाला के सामने आएगी और इज़हार यकजहती करेगी इमरान खान साहब से। तो शफी जान साहब, क्या जमानत है कि अब की बार नहीं रोका जाएगा? देखिए, जमानत तो इस वक्त इस पाकिस्तान में किसी चीज की नहीं है। यहाँ पे तो ना इस वक्त आईन है, ना कानून है और ना ही अदालती फैसलों की कोई इम्प्लीमेंटेशन हो रही है। फिर जो अदालत फैसला देती है उसके खिलाफ हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में जाते हैं, उसी अदालत से हम दरखास्त करते हैं कि आपने ही फैसला दिया था और आपके फैसले की इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही। तो अदालत इतनी वीक फुटिंग पे है कि वो खुद अपने फैसले पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं लगाती, ना हमारी पिटीशन लगाते हैं, ना सुनते हैं। फिर एक बात बड़ी वाज़ेह है तारिक साहब कि अब मजम्मत ही वाहिद रास्ता बचता है, मजम्मत से ही हम टेबल टॉक तक जा सकते हैं, मजम्मत से ही मुफाहमत की तरफ हम जा सकते हैं। बिल्कुल। और इत्तलात ऐसी भी है कि सुहेल आफरीदी साहब और बैरिस्टर गौहर की एक अहम हुकूमती शख्सियत से मुलाकात भी हुई है। इन इत्तलात में, इन खबरों में किस हद तक सदाकत है सर? देखिए, ये बात कोई खुफिया नहीं है। जिस तरीके से इसको प्रोपेगेट किया गया, मेरी आप मीडिया टॉक उठा सकते हैं कि जिस दिन ये न्यूज ब्रेक हुई उससे 5 दिन पहले मैंने अपनी मीडिया टॉक में इस बात का जिक्र किया था कि अफरीदी साहब और गौहर साहब की जो है मुलाकात मोहसिन नकवी साहब से हुई थी और ये मुलाकात जो थी वो अमन अमान पे ही, लाइन ऑर्डर की जो सिचुएशन है खैबर पख्तूनख्वा में, उसी की मुतल्लिक थी। क्योंकि मोहसिन नकवी एक मनसब पे बैठे हैं और वजीर आला सुहेल आफरीदी साहब भी एक मनसब पे ही बैठे हैं। ये मनसब की मुलाकात मनसब से ही थी और ये 14 मई को हुई थी। 14 मई को अफरीदी साहब सुबह बनू गए थे, क्योंकि बनू में एक दिन पहले खुदकुश हमला हुआ था जिसमें 15 से ज्यादा हमारे पुलिस नौजवान शहीद हुए थे। वहां के लवाकीन से वो मिले, फिर वहां से वो हंगू आए, हंगू में एक माटर गोला सिविलियन आबादी पे गिराया गया।
جس سے 6 لوگ شہید ہوئے، جس میں 2 بچے شامل تھے. اسی رات یہ ملاقات جو تھی لائن آرڈر پہ تھی اور یہ ملاقات ہوئی تھی. یہ کوئی خفیہ ملاقات نہیں تھی اور نہ ہی اس ملاقات میں کوئی سیاسی بات ہوئی. تاثر یہ کہ کوئی بیک ڈور چینل آپریٹ کر رہا ہے کیا پی ٹی آئی کا؟ کوئی بیہائنڈ دا کرٹنز بات ہو رہی ہے؟ نہیں، کسی بیک ڈور رابطے پہ ہم جو ہے بلیف نہیں رکھتے اور نہ ہی ہماری ایسی کوئی خواہش ہے. اگر ہم بیک ڈور رابطے کو ترجیح دیتے تو عمران خان صاحب 1000 دن جو ہے وہ جیل میں نہ کاٹتا، اور ایسی جیل کے جہاں پہ ان کی تصویر پہ پابندی ہے، جہاں ان کی طبی سہولت نہیں مل رہی، جہاں وہ مل نہیں سکتے، جہاں وہ آئسولیشن میں ہے، اور جس قسم کی قید عمران خان صاحب نے کاٹی ہے اس قسم کی قید پاکستان میں کسی لیڈر نے نہیں کاٹی. اگر ہم کسی بیک ڈور رابطے کی طرف دیکھتے جبکہ باقیوں کی طرح ہم بھی باہر چلے جاتے، ہم کسی ڈیل کی طرف نہیں دیکھ رہے. عدالتوں کے راستے سے ہم نے سرخرو ہونا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہیں ایک راستہ بچتا ہے، لیکن ہمیں ان عدالتوں سے کوئی امید نہیں ہے، لیکن راستہ یہیں بچتا ہے، ہم اسی راستے سے ہی سرخرو ہوں گے. کے پی کے محاذ پر سہیل آفریدی صاحب کو انٹرنل اپوزیشن کا سامنا ہے اور خبریں اس طرح کی بھی ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ خود بجٹ پاس کرانا مشکل ہو جائے. اس تاثر میں کس حد تک جان ہے سر؟ میں اس بے بنیاد پروپیگنڈے کی کمپلیٹلی تردید کرتا ہوں. تحریک انصاف کی بڑی خوبصورتی ہے کہ تحریک انصاف ہی عمران خان ہے اور عمران خان ہی تحریک انصاف ہے، اور سہیل آفریدی صاحب عمران خان کے نامزد. بجٹ آنے دیں، بجٹ آپ کے سامنے آ جائے گا، ہم بھرپور طریقے سے بجٹ پاس کریں گے. ہمارے جتنے 91 ایم پی ایز ہیں 91 کے 91 وہاں پہ موجود ہوں گے. کئی مواقع پہ آپ نے دیکھا ہوگا، سینٹ کا الیکشن ہو پھر یا وزیر اعلیٰ کا الیکشن ہو یا پھر بجٹ ہو، ہم نے بھرپور اپنے لوگوں کو، ہمارا ایک ایم پی اے ادھر سے ادھر نہیں ہوا، ہم نے اپنے نمبر پورے کیے. آپ اس بجٹ میں بھی دیکھیں گے کہ ہمارے جو نمبر ہیں وہ پورے ہوں گے. یہ صبح سے ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ ایک فارورڈ بلاک بن رہا ہے. تحریک انصاف میں فارورڈ بلاک کبھی بھی کامیاب نہیں ہوا. تحریک انصاف کے ساتھ جس نے غداری کی تو اس کا جو ریزلٹ تھا وہ پرویز خٹک اور محمود خان کو دیکھ کے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اس سے پہلے بھی محمود خان کے ٹائم میں، پرویز خٹک کے ٹائم میں فارورڈ بلاک ضرور بنے لیکن فارورڈ بلاک کبھی کامیاب نہیں ہوئے. تحریک انصاف کی سب سے بڑی خوبصورتی یہی ہے کہ یہ ون ہے اور ون مین عمران خان صاحب ہے. شفیع جان صاحب، وفاقی بجٹ کی منظوری کے وقت کو پریکٹیکل اپوزیشن ہمیں نظر آئے گی، اور پھر ایک تو وفاقی بجٹ کی منظوری اور پھر دوسری 28ویں آئینی ترمیم کی بازگشت بھی ہے. تو اس پہ پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر مکمل جو اپوزیشن پٹ اپ کرنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے کوئی مربوط حکمت عملی وضع کی ہے؟ دیکھیں بالکل 8 تاریخ کو وفاقی حکومت جو ہے میرے خیال میں اپنا بجٹ پیش کر رہی ہے. تحریک انصاف اپنی اسٹریٹجی اس کے لیے فائنل کر رہی ہے. تحریک انصاف کو ایک وائبرنٹ رول پلے کرنا پڑے گا. محمود خان چغزئی اس وقت لیڈر آف اپوزیشن ہے، اس کو اپنا رول پلے کرنا پڑے گا. میرے خیال میں کہ اسمبلی کی کارروائی نہیں چلنی چاہیے، ہمارے تمام ایم این ایز کو اس طرح رول پلے کرنا پڑے گا. جہاں تک 28ویں ترمیم کی بات ہے تو تحریک انصاف ہر اس سیاسی قوت سے بات کرے گی جو 28ویں ترمیم روکنے میں مددگار ثابت ہوگی. ہماری ایک پرنسپل سٹینڈنگ ہے طارق صاحب کے یہ جو اسمبلی ہے یہ لیجیٹیمیٹ ہی نہیں ہے، اس کے پاس کوئی اختیار ہی نہیں ہے ترمیم کرنے کا. اچھا ہو یا برا ہو یہ ایک الگ بحث ہے. یہ عمران خان صاحب کے مینڈیٹ پہ یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. 26ویں اور 27ویں ترمیم تو ڈنڈے کے زور پہ ہو گئی ہے اور جو ڈرافٹ ان کو پکڑایا گیا وہیں ڈرافٹ پاس کرایا گیا. 28ویں ترمیم کا ڈرافٹ اس وقت حکومت کے پاس بھی نہیں ہے. کچھ قیاس آرائیاں ہو رہی ہے، کچھ پرنسپل سٹینڈنگ اس وقت پیپلز پارٹی لے رہی ہے. ہماری ایک ملاقات بھی ان سے ہوئی ہے، ہمارے ایک وفد کی ملاقات گورنر کنڈی صاحب سے ہوئی ہے جس کو جنید اکبر خان صاحب اور اسد قاصر صاحب لیڈ کر رہے تھے. اگر یہی سٹینڈنگ پیپلز پارٹی کی رہی تو تحریک انصاف اس کو جوائن کرے گی. ہم جی یو آئی سے بھی بات کریں گے، مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی بات کریں گے، ہر اس سیاسی قوت سے بات کریں گے جو اس ترمیم کے خلاف ہو، ہر اس سیاسی قوت کے ساتھ بیٹھیں گے جو اس ناجائز حکومت کے خلاف ہو. لیکن ایک پرابلم اور بھی ہے نا سر کہ پاکستان تحریک انصاف مضبوط اپوزیشن اتحاد بنانے میں اب تک ناکام رہی ہے. تو ابھی کیا اس حوالے سے اپوزیشن پارٹیز کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے یا اس پہ ورکنگ چل رہی ہے؟ دیکھیں سیاست میں کوئی لفظ آخر نہیں ہوتا، اتحاد ٹوٹتے بھی ہیں، اتحاد بنتے بھی ہیں. تحریک انصاف اس وقت کوشش کر رہی ہے کہ ہم 28ویں ترمیم کا راستہ روکیں. 28ویں ترمیم کے لیے جو بھی مددگار ثابت ہوگا ہم ان سے بات کریں گے. اگر ہم 28ویں ترمیم روکنے میں کامیاب ہوتے ہیں پیپلز پارٹی جی یو آئی سے مل کے یا کوئی اور سیاسی قوت سے مل کے، تو بات یہاں پہ نہیں رکے گی. یہ اتحاد آگے بڑھے گا اور اس ناجائز حکومت کی خاتمے تک یہ بات جا سکتی ہے. بہت بہت شکریہ شفیع جان صاحب آپ کے وقت کے لیے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، گفتگو آپ نے سنی ہے. پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا ہے، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اپنا رکھیے خیال. اللہ حافظ.